बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नया पाकिस्तान ग्लोबल के नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, ईरान पाबंदियों से आज़ाद, अमरीका पर वार, ट्रंप पर सख्ता तारी, अमरीकी फ़ौज की हवाइयाँ उड़ गईं। पेंटागन ने अपनी शिकस्त तस्लीम कर ली। ईरान और रूस के इत्तेहाद ने सुपर पावर को भीगी बिल्ली बना दिया। आदमी माहिरीन की अमरीका को वार्निंग। ईरान की मिसाइल ताकत अमरीका को नाकों चने चबवाने लगी। अमरीकी थिंक टैंक्स ईरान के गुन गाने लगे। रूस का ईरान को नायाब तोहफा, ट्रंप और पेंटागन के तन बदन में आग लग गई। ईरान ने अमरीकी फिजाइया को बड़ा झटका दे डाला। इसके अलावा बताएंगे कि रूस और ईरान में ऐसा कौन से मुआहदे तय पाए जिसे जानकर अमरीका की चीखें निकल गई हैं। वीडियो में मजीद आगे बढ़ने से पहले तमाम नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ लगे बेल के बटन को भी दबा दें ताकि हमारी हर नई वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। नाज़रीन, ईरान का अमरीका पर हमले का मंसूबा, अमरीकी फिजाइया के हवास बाख्ता, ट्रंप अमरीकी फ़ौज पर सीख पा हो गए। अक़वाम मुत्तहिदा ने ईरान से पाबंदियां हटा दी। अमरीका और ईरान कशीदगी लफ्ज़ों की जंग तसादुम में तब्दील हो गई। ईरान अमरीकी जदीद फायर जेट्स को मार गिराने के काबिल हो गया। पेंटागन पर सख्ता तारी। ईरान ने जदीद मिसाइल टेस्ट कर डाले। ईरान की अस्करी ताकत में मज़ीद इजाफा। रूस ने ईरान को S-300 के बाद S-400 दिफाई निज़ाम भी दे डाला। ईरान ने सरहदों पर जदीद मिसाइल सिस्टम नस्ब कर दिए। अमरीकी दबाव को किसी सूरत खातिर में नहीं लाएंगे, रूस और ईरान ने अज़म कर लिया। नाज़रीन, अमरीका और ईरान के माबैन एक बार फिर ठन गई और असलहा की पाबंदी उठाते ही ईरान ने खुली हवा में उड़ना शुरू कर दिया। आलमी माहिरीन का कहना है कि ईरान अमरीका के इंतहाई जदीद फायर जेट्स को मार गिराने के काबिल हो गया है। इसके बाद पेंटागन में हलचल मच चुकी है और ईरान के पास एक काबिल एतमाद वसी दिफाई नेटवर्क मौजूद है जो कि ईरान ने रूस और चीन से देसी साख्ता मिसाइल सिस्टम दरामद करके हासिल की है, जिससे ईरानी फ़ौज की ताकत में मज़ीद इजाफा हुआ। अमरीका के महकमा दिफा के मुताबिक मशरिक़ वस्ता में ईरान की मिसाइल और फ़ौजी ताकत सबसे बड़ी है। ख्याल रहे कि अमरीकी मुखालफत के बावजूद ईरान के खिलाफ अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब से असलहा की पाबंदियाँ ख़त्म हो गई हैं, जिसके बाद अमरीका के सदर ट्रंप की जानिब से जारी किया गया नया एग्जीक्यूटिव ऑर्डर सामने आया है, जिसकी रूह से ईरान के साथ असलहे की तजारत में शामिल होने वाले किसी भी फ़र्द या मुमलिकत पर वाज़ेह और जामे पाबंदियाँ लगाई जा सकती हैं। यहाँ ये बात काबिल ज़िक्र है कि ईरान ने अक़वाम मुत्तहिदा की पाबंदियों की भी खिलाफ वर्जी की है। मिसाल के तौर पर उन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा की पाबंदियों के बावजूद इराक में यमन के हौसियों या शिया मलेशिया को असलहा दिया है। इनकी जानिब से रवैये में तब्दीली के दावे काबिल एतबार नहीं। उन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा की पाबंदियों की हर तरह से खिलाफ वर्जी की है और पाबंदियाँ ख़त्म होने के बाद ईरान में शहरी दिफाई तंजीम के कमांडर ने बयान दिया कि चूंकि ईरान एक इलाकाई ताकत बन गया है, लिहाजा अब इसे किसी अस्करी पेशकदमी का खतरा नहीं। नाज़रीन, अमरीकी माहिरीन का कहना है कि अमरीका ईरान के साथ मामूल के ताल्लुकात रखना चाहता है, लेकिन ये उस वक्त तक मुमकिन नहीं जब तक ईरान एक आम मुल्क की तरह अपना रवैया न रखे। अमरीका में मुकीम मारूफ थिंक टैंक सेंटर फॉर स्ट्रेटेजिक एंड इंटरनेशनल स्टडीज़ का कहना है कि ईरान के पास 1 दर्जन से ज़ायद मुख्तलिफ इक़साम के हज़ारों मिसाइल हैं। पिछले साल ईरान की अहलियत इनकलाबी गार्ड्स ने ज़मीन से हवा में मार करने वाले मिसाइल के ज़रिए ऊंचाई पर उड़ने वाले अमरीकी बहरिया के एक आला निगरान ड्रोन को ग्लोबल हॉक को गोली मार दी थी। अमरीकी महकमा दिफा की एक रिपोर्ट के मुताबिक ईरान की मिसाइल कुव्वत मशरिक़ वस्ता में सबसे बड़ी है और ये बुनियादी तौर पर मुख्तसर और दरमियाने फासले तक मार करने वाले मिसाइलों पर मबनी है। रिपोर्ट में ये भी कहा गया है कि ईरान खलाई टेक्नोलॉजी की आजमाइश कर रहा है ताकि ये तवील फासले तक मार करने वाले बैनुल बरआज़मी मिसाइल तैयार कर सके। ईरान के मुखालिफिन इसराइल और सऊदी अरब की फ़िज़ाई क़ुव्वत के मुकाबले में इसकी फ़िज़ाइया निस्बतन कमज़ोर है, मगर ईरान की मिसाइल की सलाहियत इसकी फ़ौजी ताकत का मरकज़ी जुज़्व है। गुज़श्ता साल मई में अमरीका ने ईरान के साथ तनाव में इजाफे के बाद मशरिक़ वस्ता में पैट्रियट एंटी मिसाइल डिफेंस सिस्टम नस्ब किया था ताकि बैलिस्टिक मिसाइलों, क्रूज़ मिसाइलों और जदीद तैयारों का मुकाबला किया जा सके। नाज़रीन, साल से आयद पाबंदियों के बावजूद ईरान ड्रोन सलाहियत हासिल करने में कामयाब रहा। इराक में शिद्दत पसंद तंजीम नाम नहाद दौलत इस्लामिया के खिलाफ लड़ाई में 2016 से ईरानी ड्रोन इस्तेमाल हो रहे हैं। इसके अलावा
روس کے مطابق ایرانی شام میں اڈوں سے کنٹرول کیے جانے والے مسلح ڈرون بھی اسرائیلی فضائی حدود میں داخل کر چکا۔ جون 2019 میں ایران نے ایک امریکی جاسوس ڈرون کو آبنائے حرمز کے اوپر ایرانی فضائی حدود کی خلاف ورزی کا دعویٰ کرتے ہوئے مار گرایا تھا۔ 2010 میں ایران کی نیوکلیئر تنصیبات پر ایک بڑے حملے کے بعد ایران نے اپنی سائبر صلاحیتوں میں اضافہ کرنا شروع کیا۔ اقتصادی مسائل اور پابندیوں کی وجہ سے ایران کی اسلحے کی درآمدات متاثر ہوئی ہیں، جو خطے کے دوسرے ممالک کے مقابلے میں کم ہیں۔ اسٹاک ہوم انٹرنیشنل پیس ریسرچ سینٹر کے مطابق سن 2009 سے 2018 کے درمیان ایران کی دفاعی نوعیت کی درآمدات سعودی عرب کی اس دورانیے میں درآمدات کا صرف 3.5% حصہ رہی۔ ایران کی زیادہ تر درآمدات روس سے آتی ہیں اور باقی چین سے۔ ناظرین، عالمی دفاعی ماہرین کے مطابق اب یہ خیال کیا جاتا ہے کہ ایرانی میزائل میں جدت نے امریکہ کو اب باور کرا دیا ہے کہ وہ ایران کو مزید دبا کر نہیں رکھ سکتا، اور اس کی سب سے بڑی مثال یہ ہے کہ اب ایران کی فضائی دفاعی صلاحیتیں امریکی فضائیہ کو خطرے سے دوچار کر سکتی ہیں۔ 2019 میں ایران نے اپنے مقامی طور پر تیار کردہ باوار 373 ہوائی دفاعی نظام کی نقاب کشائی کی۔ یہ اینٹی ایئر کرافٹ میزائل سسٹم ایک وقت میں دشمن کے 6 پوائنٹس پر شکار کر سکتا ہے، اور اس میں 65 کلومیٹر کی اونچائی جبکہ 200 کلومیٹر کی دوری تک مار کرنے کی صلاحیت موجود ہے، جبکہ عالمی دفاعی ماہرین نے اسی دفاعی نظام کو روسی S-300 میزائل سسٹم کا مقابل قرار دیا ہے۔ ایران کے انقلابی انجینئرز کے ہاتھوں تیار ہونے والا یہ میزائل سسٹم 10 سال کی انتھک کوششوں کے بعد آپریشنل پوزیشن میں آیا۔ اس کے علاوہ ایران کے پاس روس کے ساتھ 2015 میں ہونے والے ایک معاہدے کے تحت S-300 کا دفاعی نظام بھی موجود ہے۔ S-300 کسی زمانے میں روس کا سب سے اعلیٰ دفاعی نظام ہوا کرتا تھا، جس کے بعد اعلیٰ درجے کے S-400 نے اس کی جگہ لے لی۔ ایک برطانوی تھنک ٹینک کا کہنا ہے کہ ایران میں ایک اندازے کے مطابق 5,23,000 فوجی ہیں، جن میں سے 3.5 لاکھ روایتی فوج میں جبکہ 1.5 لاکھ پاسداران انقلاب میں ہیں۔ ناظرین، امریکہ کے لیے سب سے بڑی پریشانی کن خبر یہ ہے کہ ایران اور روس کے درمیان بڑا معاہدہ طے پا گیا ہے، جس کے تحت روس ایران کو دفاعی نظام S-400 فروخت کرے گا۔ اس سے قبل بھی تہران حکومت ماسکو سے S-300 کا دفاعی نظام حاصل کر چکی۔ روسی سفیر کا کہنا تھا کہ اس معاہدے کی تکمیل میں کوئی رکاوٹ نہیں آنے دیں گے۔ ایران کو S-400 فضائی دفاعی نظام بیچنے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ امریکی دباؤ کو کسی صورت خاطر میں نہیں لائیں گے۔ خیال رہے کہ 18 اکتوبر کو اقوام متحدہ کی پابندی ختم ہونے پر ایران روسی اسلحہ دفاعی نظام خریدے گا۔ اگر روس ایران کو S-400 فروخت کرتا ہے تو ایرانی فضائیہ کی طاقت میں جلد ہی تبدیلی آ سکتی ہے، جو کہ ابھی تک صرف افواہوں پر مبنی ہے۔ حال ہی میں ایران میں موجود روسی سفیر کا کہنا تھا کہ ایران پر اقوام متحدہ کی جانب سے اسلحہ کی پابندی ختم ہونے پر روس ایران کو ایک جدید دفاعی نظام فروخت کرے گا۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ روس اسلامی جمہوریہ ایران کو کسی بھی قسم کے ہتھیار دینے پر غور کرنے کو تیار ہے۔ انہوں نے کہا کہ جیسا کہ سب جانتے ہیں کہ روس نے ایران کو S-300 فراہم دفاعی نظام دیا ہے، بلکہ ایسے ہی روس ایران کو S-400 بھی دینے کو تیار ہے، اور اس میں کوئی مسئلہ درپیش نہیں ہے۔ اطلاعات کے مطابق جدید S-400 کی مختلف خصوصیات کا حامل دفاعی نظام ہے۔ اس میں ڈیجیٹل پروسیسرز، کمپیوٹر نیٹ ورکنگ اور ریڈار فریکوینسی کا پتہ لگانے کی نئی نسل کا استعمال ہوا ہے۔ اس دفاعی نظام کے پرانے ورژن میں نئی اپ گریڈیشن کے ساتھ ساتھ 5th جنریشن جنرل اسٹیلتھ جنگجوؤں اور B-2 بمباروں کے لیے قابل اعتبار خطرہ ہے۔ اپ گریڈ شدہ S-400 اور یقیناً S-500 امریکی طیاروں کی وسیع رینج کو تباہ کر سکتا ہے۔ آخر میں ایک بار پھر تمام دیکھنے والوں سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرتے چلیں اور ساتھ بنے بیل آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو آپ کو بآسانی مل سکے۔ شکریہ۔